फैमिली फ्रंट नामी सिटकॉम याद होगा, जिसका एक छोटा सा हिस्सा मैं भी था, और मेरी खुशनसीबी है कि जब वो शुरू हुआ तो उसको डायरेक्ट मैंने किया था, लेकिन उसके जो राइटर थे मेरे, आपके, हम सब के मनपसंद लेजेंड डॉक्टर यूनुस भट्ट मेरे साथ हुआ। थैंक यू डॉक्टर साहब, बहुत मेहरबानी। और बड़ी मोहब्बत। पहली मेहरबानी आपकी ये कि मुझे पता है कि आप हर किसी के शो पर नहीं जाते, तो आपकी आमद का बहुत बहुत शुक्रिया। और मेरे नजदीक टीवी का काम तो वक्ती होता है, मकबूलियत मिलती है, हवा हो जाता है, लेकिन किताबें जो हैं वो अगले हजारों साल तक जिंदा रहने के लिए। बिल्कुल आप दुरुस्त फरमा रहे हैं, लेकिन इनका जो काम है ना जी, इनके वो रिकॉर्ड हैं जो मेरे नजदीक तो अनब्रेकेबल रिकॉर्ड्स, कोई शक, वो नहीं टूट सकते। डूब के मर जा हमारे सामने, ये होता काम की इज्जत, ये होती है इज्जत की। ये हो गया भाई, हमने क्या बेइज्जती हो रही वो है? कोट पैंट पहन के बैठे और हम देख, वो जानता है भाई साहब जो जो तुम्हारी जो औकात है तुमने वही पहन के बैठते हैं, उनकी जो हैसियत है उन्होंने वो पहन के बैठना है। अपने आप को देख और उनको देख। क्या? वो जमाना मैंने देखा जब लोग ट्रेन का सफर या कोई गाड़ी का सफर करते थे तो हाथ में उनके डाइजेस्ट होते थे। जब से इन्होंने किताबें लिखनी शुरू की, सफर में सिर्फ इनकी किताबें पढ़ी जाती थी। बड़ी बात है अभी। डॉक्टर बड़ी साहब बात जुमले है। का ऑपरेशन कर लेते हो या कोई जानवर का भी कर डॉक्टर साहब बहुत बोलता है, इसका क्या मुंह दिखा? हाँ। जुबान बहुत बड़ी है भाई, तेरी एक जुबान भी नहीं है। अच्छा डॉक्टर साहब, फैमिली फ्रंट से एक नया ट्रेंड शुरू हो गया। फैमिली फ्रंट का ख्याल, वो कैरेक्टर्स, वो कैसे आए? उससे पहले तो सिटकॉम जो है वो टेलीविजन पे तकरीबन खत्म हो चुका हुआ था। असल में वसीम भाई, लोग कहते हैं कि आपने मज़ाक क्यों लिखा, हालांकि यह है कि मैंने जो लिखा वो मज़ाक था। बुनियादी तौर पे मैं जो लिखता था लोग उसको पढ़ के हंसते थे, तो मुझे लगा कि भाई यही काम मुझे करना चाहिए। मुझे लगता है कि मेरे अंदर अल्लाह ने ये नेचर दी है, मेरी सलाहियत दी है। एक एरिया होता है ना, मुझे वैसे ही बड़ा शौक है कि मैं रोज नई नई कहानियां बुनता रहता हूँ, सिटकॉम की सिचुएशन बुनता रहता हूँ, और मेरे 100 में से कोई एक आधी ऑन एयर जाता है, 90 कहानियां मेरी पास पड़ी होती हैं। लेकिन मैं वो इसलिए करता रहता हूँ कि मुझे बड़ा मजा आता है कि कैरेक्टर्स जो है उनकी दुनिया है। मैं उन किसी को कहता हूँ तुम इधर आ जाओ, तुम बर्तन उठा लो, सिचुएशंस को मैं इतना एंजॉय करता हूँ कि मैं बनाता रहता हूँ। डॉक्टर साहब इस टाइम हमारा कारोबार ठप होया हुआ, कोई बकरा सकरा भी लिया है वैसे ही? बकरा जब मैं लेने जाता हूँ ना तो मैं अपने बच्चों को साथ लेके जाता हूँ, वाह वाह वाह, क्योंकि मैं जो है वो बकरे को हमेशा शक्ल से पसंद करता हूँ। वाह। तो ये आपको कैसा लगा जी? डॉक्टर साहब इसकी ग्रोथ क्यों नहीं हो रही? हार्मोनल डेफिशिएंसी। क्या कह रहे हैं? ये अंग्रेजी में है, किसी से पूछ के बताऊंगा। अच्छा डॉक्टर साहब, इसमें ये फील नहीं होता कि इतनी मेहनत करते हैं, और लिटरेचर में बहरहाल ये एक फायदा है, उसका जो दायरा कार है, वो उसके पढ़ने वालों का जो हल्का असर है वो शायद बहुत ज्यादा न सही टीवी की तरह, लेकिन बहरहाल देरपा है और देर तक है। इसमें कितना ही खूबसूरत काम क्यों ना हो, उसकी एक दिन की अखबार की तरह की होता है। बल्कि ये होता है कि जब कोई मिलता है और कोई बहुत ही मोहब्बत और इज्जत से मिल रहा हो तो मुझे यकीन हो जाता है कि इसने मेरी किताबें पढ़ी। फर्क होता है, किताब जो होता है उसकी वो तो जिंदगी की साथी है। अच्छा काम करोगे तो इज्जत मिलेगी। अच्छा ये ऊँट कर रहे हो, बैड़ी कर रहे हो, बकरा कर रहे हो, तुम्बा कर रहे हो, या खाली पेंटर से दीवार पे बनवा रहे हो? और तो बाजू का लोग इस तरह आजकल जो है ना को किए किराए भी जो है बकरे मिल रहे हैं। खरगोश करना है, क्या करना है? मैं सोच रहा हूँ कि कोई जो है वो बकरा, छोटा सा बकरा कर लिया जाए। वाह वाह वाह। डॉक्टर साहब आपके बारे में मशहूर है, सबसे ज्यादा पैसे आप लेते हैं, फिर भी छोटा बकरा अच्छा ये भी सुनना चाह रहा, आपको तो ऊँट की कुर्बानी करनी चाहिए। अच्छा, पैसों के मामले में मेरा हमेशा से एक थीसिस रहा है, आज मैं लोगों को बता दूं कि रिस्क जो होता है वो अल्लाह ने जितना लिखा है उतना ही मिलना है। सिर्फ अल्लाह ने एक चीज आपको इख्तियार दिया है कि आपने इज्जत से लेना है, बेईमानी से लेना है, किसी का छीन के लेना है, किसी का हक मार के लेना और या फिर मुंह से भी क्या लेना कि 35 लेना, 50 लेना, ये अच्छा डॉक्टर साहब एक सवाल है कि अगर आपको कुर्बानी देने पड़े आज के किसी वजीर की, तो कौन सा आप पसंद करेंगे? मेरा ख्याल है वजीर की बजाय हुकूमत की कुर्बानी ज्यादा मजेदार। अच्छा डॉक्टर साहब आप बाकी डॉक्टर है क्या मोहल्ले में? नहीं डॉक्टर साहब MBBS डॉक्टर है। दिमाग तेरा खराब है। PhD की हुई डॉक्टर साहब साइकेट्रिस्ट है, डॉक्टर साहब बाकायदा प्रैक्टिस करते हैं। किंग एडवर्ड से किया हुआ है। अच्छा जी, यानी कि बेहतरीन ब्रिलियंट स्टूडेंट थे। अब तुझे क्या पता है? आपने इंग्लैंड में है, शेखुपुरे के तो साथ है। वह चल मेरा नहीं नीला गुंबद। मेरा जो भी पहले स्क्रिप्ट पढ़ता था ना
تو اس کو اس کی لکھائی سے اندازہ ہو جاتا تھا ڈاکٹر ڈاکٹر تھی یہ کیا کیا بات کہہ رہے ہیں؟ بڑی بات، بڑی بات. میں نے ڈاکٹر صاحب کی کتاب چوری کی تھی، آج تک مجھے یاد میرے ہے. گھر سے. میں چل میرے گھر سے کہاں سے کی، کچھ کتابیں مجھے ڈاکٹر صاحب نے خود ہی دی تھیں. اچھا اچھا ایک آج تک میں نے زندگی میں ان کی کتاب چوری کی تھی، اس کی میں معافی آج سب کے سامنے آپ سے مانگ لیتا ہوں. ایچ بلاک تھا، کوئی جوہر ٹاؤن میں شوٹنگ تھی، یہی فیملی فرینڈ کی. مجبور ہو گیا میں چوری کرنے پہ، مجھے معاف کر. وہ نا وہ جب دوسرا کوئی سین ہو رہا تھا تو میں اس کو پڑھ رہا تھا. پڑھتے پڑھتے اس کا مجھے ایسا چسکا لگا کہ آواز آ گئی، چل بھی تیرا سین ہے. بھاگنے سے پہلے میں نے اس کو سائڈ پہ لگایا. جی پھر وہ جب جاتے وہ وائنڈ اپ ہو تو وہ میں کتاب ساتھ ہی لے گیا. بے وقوف آدمی مانگ لیتا تو انہوں نے کوئی انکار تھوڑا نہیں، کرتا. اس کے بعد مانگ مانگ کے بھائی پڑی کون سے خرید کے پڑی. آپ جو ہے عید کے دن ایسی باتیں لوگوں کا نہ بتائیں کہ آپ نے بکرا ذبح کرنا ہے، لوگوں نے پیسے نہیں دینے. آپ نے دیتے نہیں، اس کی معافی بھائی میں نے سب کے سامنے سر عام آپ سے معافی مانگ رہے، سر عام معافی. اچھا ویسے ڈاکٹر صاحب، یہ ڈاکٹر صاحب کو جو رحمان ملک صاحب، ڈاکٹر رحمان ملک صاحب کو جو یہ پی ایچ ڈی کی ڈگری سے نوازا گیا ہے، تو سچ مچ آپ کو آپ کی کیا اس پہ کیا فیلنگز ہیں، کیا مطلب تاثرات کیا ہیں؟ تاثرات کیا ہیں آپ کے؟ میں تو بڑا خوش ہوتا ہوں کہ میں جو ہے اس ملک میں جتنے بھی لطیفے بنتے ہیں نا ان کا مجھے فائدہ ہوتا ہے. بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ کا قلم اور تیز چلتا ہے. اچھا آپ سمجھتے ہیں یہ کہ یہ جو ڈاکٹر- لطیفہ بنا ہے اس کا بھی آپ نے کہیں نہ کہیں فائدہ، آئی ایم شیور آپ نے اپنے پروگرام میں تو اٹھا ہی لیا ہوگا فائدہ اس کا. بالکل جی، ہم نے تو پوری ایک لسٹ دی ہے کہ کن کن کو ملنا چاہیے اور باقاعدہ ہم تو بڑے خوش ہیں. ڈاکٹر صاحب کی کتابیں میں نے اکثر دیکھا اتنی موٹی ہو جاتی ہیں کہ اٹھا کے بندہ پڑھتے پڑھتے کھلیاں پڑ جاتی ہیں. تو ایک درخواست ہے بھی 200-250 صفحے کی کتاب بس لکھ دیا کریں، پھر اس کا آگے لکھ دیا کریں ٹو بی کنٹینیو. کتابیں میری چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں لیکن ایک زمانہ آیا نا ساری سیاسی پارٹیاں اکٹھی کر کے وہ بنانے کا، اتحاد بنانے کا زمانہ آیا نا، تو میرے پبلشر نے بھی ساری کتابیں اکٹھی ہو کے ان کا قومی اتحاد بنا دیا. وہ بھی 9 ستارے اکٹھے وہ کھلیاں پڑ جاتی ہیں تو وہ چھوٹی چھوٹی کتاب. اچھا آپ گھر چلے، پھر بکرا جی وہاں کرنا ہے. چلے بس کر خیر تو جا. جی ڈاکٹر صاحب بہت شکریہ، بے حد شکریہ کہ آپ تشریف لائے. آپ کے آنے سے ہمارے شو کی رونق بھی بن گئی اور بہت عرصے کے بعد ہمیں ہماری ملاقات بھی ہو گئی آپس میں. یہ ہے کہ بہت مجھے اچھا لگا کہ آپ سب لوگوں سے اتنا عرصہ ہم نے اکٹھا کام کیا، آج مجھے موقع ملا تو میں نے کہا اس موقع کو جو ہے اس سے فائدہ اٹھانا چاہیے اور سب سے ملاقات ہو جائے گی. میرے لیے عید ہو گئی. بہت جی، تھینک یو سو مچ. آپ نے ہماری عید جو ہے وہ بنا دی. ناظرین ایک بریک لینا ہے، بریک کے بعد دوبارہ حاضر ہوتے ہیں نئے گیسٹ کے ساتھ. اور اگر کہیں آپ کو بریک مل جائے تو آپ ہماری طرف بھیج دیجیے گا. شکریہ. صحیح کہہ رہا ہوں، ہماری سیلنگ فیل ہوگی. اسٹریٹجی فیل ہو گئی. ویلکم بیک ناظرین. بہت سارے ایسے لوگ ہیں جن پر ہمیں فخر ہے اور وہ اس لیے فخر ہے کہ وہ ہمارا فخر بنے، یعنی بحیثیت پاکستانی وہ کسی دوسری جگہ پر گئے اور وہاں پر انہوں نے پرفارم کیا اور پاکستان کا نام جو ہے وہ روشن کیا اور پاکستان کی شناخت اور پہچان بنے. ایسی ایک سنگر ہمارے ساتھ موجود ہے. عمر ابھی کم ہے لیکن ریاضت بہت ہے، بہت سیکھ رہی ہے، بہت آگے بڑھے گی انشاءاللہ اور ہماری دعائیں اور امید اس کے ساتھ ہے. سارے کا سارا تو لے گا پیسہ، 35 روپے تیری طرف زیادہ چلے گئے. کیا ہوگا